को ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में उतारना चाहा तो हिंदुस्तान में उतारा। अब हिंदुस्तान के किस जगह में उतारा उस जगह के बारे में भी आपको बताता हूँ। उस वक्त हिंदुस्तान ये तमाम मुल्कों के साथ एक मुल्क था, जैसे आपका श्रीलंका, बर्मा, नेपाल, बर्मा, बांग्लादेश, म्यांमार, मेरे दोस्त बुजुर्गों, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये तमाम हिंदुस्तान को लेकर एक मुल्क था। हिंदुस्तान, तमाम मुल्क हिंदुस्तान से अब टुकड़े टुकड़े होकर अलग हो गए, ये लेकिन एक मुल्क था हिंदुस्तान। जब अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को उतारा था, हर सिमत मचलती किरणों ने, हर सिमत मचलती किरणों ने अब शोला शबे गम दूर किया। हर सिमत मचलती किरणों ने अब शोला शबे गम दूर किया। अब जाग उठे हैं दीवाने, दुनिया को जगा कर दम लेंगे। हर सिमत मचलती किरणों ने अब शोला शबे गम दूर किया। अब जाग उठे हैं दीवाने, दुनिया को जगा कर दम लेंगे। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं। ये बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं। या बज़्म जहाँ महकाएंगे, या खून में निहा कर दम लेंगे। या बज़्म जहाँ महकाएंगे, या खून में निहा कर दम लेंगे। सोचा है शफ़ी अब कुछ भी हो, हर हाल में अपना हक लेंगे। सोचा है शफ़ी अब कुछ भी हो, हर हाल में अपना हक लेंगे। इज्जत से जिए तो जी लेंगे, वरना जाम शहादत पी लेंगे। मोहतरम काबिल एहतराम नेमतुल इस्लाम के ज़िम्मेदार जनाब हाफिज़ शोएबुल्लाह साहब दामत बरकातुहुम, दिगर मकतब के असातिज़ा इकराम, बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों, अजीज़ बच्चों, मैं बहुत देर से यहाँ बैठा हुआ बच्चों का प्रोग्राम देख रहा था। वाकई में प्रोग्राम काबिल तारीफ़ रहा, बहुत ही बेहतर। मैं बहुत दिन से हाफिज़ शोएबुल्लाह साहब मुझे बुला रहे थे, पहली बार इस मकतब में आना हुआ। वाकई मकतब का निज़ाम है, मैं दिल से कह रहा हूँ कि हर गांव में इस तरह का निज़ाम कायम होना चाहिए। यह हमारे अकाबरीन का नज़रिया रहा, और हमारे अकाबरीन हमेशा यही कहा करते थे कि हिंदुस्तान के हर गांव में मकतब को फैलाना चाहिए। मकतब का जाल, मकातिब का जाल पूरे हिंदुस्तान में जो है आम होना चाहिए, गांव-गांव के अंदर। इस तरह का अगर मकतब आम हो जाए तो इंशाअल्लाह फिर मुसलमानों के अंदर दीनी जज्बात बेदार हो जाएगा। तो इसलिए जो हजरात इस प्रोग्राम को सुन रहे हैं मीडिया के ज़रिए से, मैं उन हजरात से भी अपील करूँगा कि वो इस तरह का मकतब अपने गांव में कायम करने के लिए कोशिश करें। तो बहुत बड़ा फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह। हर ज़बान में बच्चों का जो मैं मकालमा सुना या तक़रीर, नात, गीत जो भी हो, इंग्लिश हो, उड़िया हो, उर्दू हो, अरबी हो, हर ज़बान में। इसलिए होना भी चाहिए कि हिंदुस्तान में जो है इस वक्त 122 ज़बानें बोली जाती हैं, तो हर ज़बान को सीखना भी चाहिए। हमारे बच्चे हर ज़बान को सीखें और हर ज़बान में जो है इस्लाम को पेश करें लोगों के सामने, ये होना चाहिए। इस ज़बान कोई गैर का नहीं है। हम कहते हैं उड़िया ज़बान हम इसे नहीं सीखेंगे, ये अंग्रेज़ी हम नहीं सीखेंगे, फ़ारसी नहीं सीखेंगे, सिर्फ अरबी मुसलमानों की ज़बान है, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं आप सभी हजरात के सामने कुछ नई बातें अर्ज़ करूँगा जो जानकारी के लिए। दुआ करें अल्लाह ताला हम सबको सीखने और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। नई बातों में ये भी एक बात है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने 7 लाख ज़बानों का इल्म अता फरमाया था। 7 लाख ज़बानों का इल्म हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाया था। इसलिए हर ज़बान को हमें सीखना चाहिए। हम कहते हैं सिर्फ अरबी सीखेंगे, उर्दू सीखेंगे, फ़ारसी सीखेंगे, हमारी ज़बान है, ऐसी कोई बात नहीं। हर ज़बान को सीखना चाहिए, बच्चों को हर ज़बान पढ़ाना चाहिए। अंग्रेज़ी हो, संस्कृत हो, हिंदी हो, उड़िया हो, उर्दू हो, फ़ारसी हो, हर ज़बान अपने बच्चों को सिखाना चाहिए। बच्चा अगर हर ज़बान को सीखेगा, ज़बान का माहिर होगा, तो अपनी ज़बान में
دوسرے کو اسلام سمجھا سکے گا. اسی لیے اس کا بہت بڑا فائدہ. اور ایک بات بتاتا ہوں، وقت بہت کم ہے، مختصر وقت آپ کا لوں گا، کچھ باتیں نئی باتیں عرض کروں گا، آپ حضرات نوٹ کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اسی لیے کہ ہم لوگ وعظ و تقریر بہت سنتے ہیں، میں اپنے انداز میں تو بیان نہیں کروں گا، ایسی بات چیت کے انداز میں کچھ باتیں عرض کروں گا. اس کو سیکھیں اور نوٹ کریں، آگے چل کے فائدہ ہوگا. اپنے گھر میں جائیں، اپنے بچوں کو بتائیں. جو خاص بات ہے، آج جنوری 26 ہے. جنوری 26 کے موقع پر جو پروگرام کیا جناب حافظ شعیب اللہ صاحب نے، بہت سارے مسلمان ہم میں سے پڑھے لکھے ایسے ہیں جو سوچتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو اس طرح کا پروگرام کیوں کرنا چاہیے. پہلے اس سوال کو میں ہٹاؤں، اس سوال کا جواب دو، ہمارے ذہن کو صاف کر لینا چاہیے. کہتے ہیں یہ تو ملک ہندوستان، یہ ہندوؤں کا ملک ہے، انہیں آزادی منانی چاہیے یا انہیں جھنڈا لہرانا چاہیے، انہیں گیت گانا چاہیے. ہم کیوں گائیں، ہم کیوں آزادی منائیں، ہم کیوں مکتب میں اس میں جھنڈا لہرانا چاہیے؟ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ آزادی تو ہم مسلمانوں کو منانا چاہیے، یہ ہمارا حق ہے، ملک بھی ہمارا ہے، یہ ہندوؤں کا ملک نہیں ہے. میں آج ثابت کروں گا آپ کے سامنے کہ ملک مسلمانوں کا، ہندوؤں کا نہیں ہے. اسی لیے آپ بھی اس بات کو نوٹ کرو. جس ہندو کے ساتھ آپ کی دوستی ہے اس کو بتاؤ یہ بات جو آج ثابت ہو چکا ہے، ریسرچ کیا گیا اس پر کہ ہندوستان پہلے مسلمانوں کا ملک تھا، بعد میں ہندوؤں کا ملک ہوا. وہ کیسے میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ حضرات آگے سنیں گے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ہندوستان مسلمان کا ملک ہے. بیچ میں انگریزوں نے قبضہ کیا اور لوگوں نے بھی قبضہ کیا، پھر مسلمانوں نے قربانی دے کر اس ملک کو آزاد کیا. تو اسی لیے مسلمان کے ہر گھر میں، ہر مسجد میں، مکتب میں، مسجد میں، ہر جگہ پر ہندوستانی جھنڈا لہرانا چاہیے. یہ ترنگا ہر جگہ پر لہرانا چاہیے تاکہ اس بات کا اعلان ہو ہمارے اس کام سے کہ مسلمان اس بات کو یہ کریں دنیا کے سامنے کہ ملک ہمارا ہے، یہ غیروں کا ملک نہیں ہے. کیسے میں آپ کو بتاؤں؟ سب سے پہلا ثبوت کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو وجود میں لانا چاہا تو سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کے باپ جو حضرت آدم علیہ السلام، ماں حوا علیہ السلام، ان دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں پیدا نہیں فرمایا. ایک کان کھول کر سن لو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انسانوں میں یہ دو ہی انسان ہے جو ہمارے ماں اور باپ حضرت حوا علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام، ان دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پر پیدا کیا تھا. اس بات کو نوٹ کرو جو نہیں جانتے کہ آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان پہ پیدا کیا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں کو جنت میں رکھا، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ شرط کے ساتھ رکھا تھا. تو شرط میں کچھ گڑبڑی ہوئی میرے دوستو، خلاف ورزی ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو آباد کرنا چاہا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو آباد کرنا چاہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے جس ملک کا انتخاب کیا وہ ملک ہندوستان تھا. یہ ہمارے لیے خوشی کی خبر ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ملک ہے، ان کا ملک نہیں ہے، ملک تو ہمارا ہے. اسی لیے کہ آدم علیہ السلام مسلمان تھے، ہم سب کے باپ آدم علیہ السلام پہلے نبی تھے، پہلے مسلمان تھے، اللہ کے نائب تھے، اللہ کے خلیفہ بھی تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو ہندوستان میں اتارا. اور ایک خوشی کی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ دنیا کے تمام تاریخ کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے پرانے ملکوں میں دو ملک ہیں جو دنیا کے سب سے پرانے ملک ہیں. نمبر 1 میں میرے دوست بزرگوں ہندوستان، نمبر 2 میں جزیرۃ العرب جس کو آج سعودی عرب کے نام سے جانتے ہیں. یہ دونوں ملک دیکھو مسلمان کا سب سے مقدس شہر، مقدس ملک جو مانا جاتا ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مسلمانوں کے لیے قیامت تک کے لیے قبلہ بنا دیا. وہ سعودی عرب میں جو شہر ہے مکہ، میرے دوست بزرگوں یہ مکہ، مدینہ، سعودی عرب پورا ملک جو ہے، یہ ملک اور ہندوستان یہ پرانے ملک ہیں. آپ کو ثابت کر کے بتاتا ہوں. دیکھو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو دنیا میں اتارنا چاہا تو ہندوستان میں اتارا. اب ہندوستان کے کس جگہ میں اتارا اس جگہ کے بارے میں بھی آپ کو بتاتا ہوں. اس وقت ہندوستان یہ تمام ملکوں کے ساتھ ایک ملک تھا. جیسے آپ کا سری لنکا، برما، نیپال، برما، بنگلہ دیش، میانمار، میرے دوست بزرگوں پاکستان، افغانستان، یہ تمام ہندوستان کو لے کر ایک ملک تھا. ہندوستان تمام ملک ہندوستان سے اب ٹکڑے ٹکڑے ہو کے الگ ہو گئے، لیکن ایک ملک تھا ہندوستان. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اتارا تھا تو اسی ہندوستان کے اندر اب کہاں پر اتارا تو بتاتا ہوں. ایک پہاڑ ہے جس کا نام
नोज नामी पहाड़ पर अल्लाह तबारक व तआला ने उतारा था। ये पहाड़ इस वक्त बंटवारे के बाद श्रीलंका में मौजूद है, जो कोलंबो शहर से बिल्कुल करीब है। तो ये श्रीलंका में पहाड़ मौजूद है, नोज नामी पहाड़। इस पहाड़ को चोटी में, वो पहाड़ 16,000 फुट ऊंचा पहाड़ है। उस पहाड़ के चोटी पर एक बहुत बड़ा पत्थर है, पत्थर के चट्टान पे एक पैर का निशान जो आज भी मौजूद है। कोई जाए तो जाकर देख सकता है, साफ निशान मौजूद है। वो पैर का निशान यानी तलवे का निशान आज भी उस पत्थर पर मौजूद है। उस पैर पर निशान पर रिसर्च किया गया। रिसर्च से बात साबित होती है कि आदम अलैहिस्सलाम के पैर का निशान है। जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने उस पहाड़ पर उतारा, इसीलिए कभी इतना बड़ा आदमी कोई नहीं है, न इतना बड़ा पैर का निशान किसी का हो ही नहीं सकता। आदम अलैहिस्सलाम का जो पैर का निशान है वो 5 फुट 6 इंच, 5 फुट लंबा और 6 इंच चौड़ा निशान है। इस पर रिसर्च किया और इसके बारे में तफसील से अल्लामा इकबाल साहब ने लिखा। इसका तराना भी बच्चों ने पढ़ा, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तान हमारा। जिस तराने को लिखा अल्लामा इकबाल साहब ने, उसी अल्लामा इकबाल साहब ने मेरे दोस्त बुजुर्ग इस दास्तान को तफसील से बताया। और दूसरे साइंसदानों ने भी इस पर रिसर्च किया है, कई लोगों ने रिसर्च किया। तो ये आदम अलैहिस्सलाम के पैर का निशान आज मौजूद है। इससे साबित होती है बात कि आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान में उतरे थे, नोज नामी पहाड़ पर, जो 5 फुट लंबा 6 इंच चौड़ा पैर का निशान है। इसीलिए इतना लंबा 5 फुट है। आप कहेंगे कि एक आदमी का पैर तो इतना बड़ा नहीं हो सकता, तलवा 5 फुट लंबा कैसे हो, 6 इंच चौड़ा? आदमी तो कुल 5 फुट का होता है। आपको बता दो, एक नई बात है, भी जान लो और नोट कर लो, बच्चे भी याद रखें इस बात को। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया था तो आदम अलैहिस्सलाम 90 फुट के थे। 90 फुट लंबा इंसान जब होगा तो उसका पैर 5 फुट का हो सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। तो आदम अलैहिस्सलाम 90 फुट के थे, उनका पैर 5 फुट लंबा और 6 इंच चौड़ा था। आज भी उस पत्थर पर उसका निशान मौजूद है। एक बात, दूसरी बात आपको बता दूं मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, आदम अलैहिस्सलाम का पता चल गया कि हिंदुस्तान में उतरे थे। दूसरी बात, माँ हव्वा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के जरिए से जद्दा शहर में उतारा था। वो जद्दा शहर सऊदी अरब के अंदर मौजूद है। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, तो माँ हव्वा सऊदी अरब में उतरी और बाप आदम हिंदुस्तान में उतरे। तो दोनों मुल्क पुराने मुल्कों में मेरे दोस्त बुजुर्ग हैं। ये बहुत तारीखी बात है, बिल्कुल तहकीकी बात है, इसमें कोई दो राह नहीं है। तो ये हिंदुस्तान हमारा मुल्क है। आप किसी को भी बताएं, आदम अलैहिस्सलाम यहाँ पर उतरे, फिर बाद में चले गए, हव्वा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई अराफात के मैदान में, फिर दोनों उसी इलाके में जिंदगी गुजारे। आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो उनकी कब्र जो है वो कुबैस पहाड़ी पर बनी है। जो मक्का में पहाड़ मौजूद है वो कुबैस पहाड़ी, आज भी उनकी कब्र उस पहाड़ पर मौजूद है। और माँ हुआ आदम अलैहिस्सलाम का 900 कुछ साल में इंतकाल हुआ तो उनकी कब्र आज जद्दा शहर में मौजूद है। तो ये सब सबूत है हमारे मुसलमानों का मुल्क होने का। आज ये जो कह रहे हैं कि तुम्हारा इस मुल्क में क्या है, इनको बताओ, मुल्क तो हमारा। शुरू में आदम अलैहिस्सलाम आए इसी मुल्क में तो मुसलमान पहले आबाद हुए, फिर बाद में हिंदू आए। वहाँ से हटाओ और तारीख बताओ, जब 1 लाख कमोबेश 24,000 पैगंबर आए, ये सिलसिला दुनिया में चलता रहा। फिर वो ज़माना आया मेरे और आपके आका जद्दुल हरमैन इमामुल क़िबलतैन नबी अकरम शफ़ी आदम जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया फ़ानी में तशरीफ़ लाए, अल्लाह ने नबियों का नबी, रसूलों का रसूल, इमामुल अंबिया, कायनात का मकसद जिसको बनाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो उस ज़माने से भी हिंदुस्तान में मुसलमान हैं जो 1450 साल से ज्यादा हो गए। इसके भी सबूत के साथ आपको बताता हूँ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए मक्का के सरजमीन में, अपने नबूवत का ऐलान किया तो आपका सबसे बड़ा दुश्मन अबू जहल सामने आया। एक दिन कहा, मोहम्मद तुम नबी होने का दावा करते हो, आखिरी नबी, अगर तुम इतने पावरफुल नबी हो, सबसे आखिरी नबी और रसूल हो, तो एक बात करके बताओ, एक मोजेज़ा दिखाओ, एक करामत दिखाओ, मैं आप पर ईमान लाता हूँ। कहा बताओ क्या चाहते हो? कहा मैं ये कहता हूँ कि तुम अगर वाकई अल्लाह के सच्चे नबी हो तो चांद को इशारे से तोड़ दो, मैं मान लूंगा आपको नबी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत की उंगली से, 14वीं की रात थी, आप सफा पहाड़ी पर बैठे हुए थे, आपने उंगली से इशारा किया, चांद 2 टुकड़े हो गया। अबू जहल उसके साथी ईमान तो न लाए, मेरा ये मौजू नहीं है, मगर बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त से मुसलमान मौजूद हैं। उस वक्त हिंदुस्तान में हिंदुओं की हुकूमत थी। तो क्या हुआ, जब ये चांद को 2 टुकड़ा कर दिया गया तो ऐसा
ہوا کہ ابو جہل اس کے ساتھی تو بھاگ گئے, ایمان نہیں لائے, مگر ایسا ہوا کیرل کے سرزمین میں ایک راجا تھا, وہ اپنی بیگم کے ساتھ اپنی چھت پر بیٹھا ہوا تھا. 14ویں کی رات تھی. اچانک راجا اور اس کی بیگم دونوں نے دیکھا کہ آسمان پر چاند 2 ٹکڑے ہوتا ہے اور بالکل اندھیرا چھا جاتا ہے. لوگ گھبرا جاتے ہیں, مارے گھبرا کے نیچے آ جاتے ہیں کہ یہ کیا واقعہ, پہلی بار ہم نے دیکھا. اچانک تان کو توڑتے ہوئے اندھیرا چھا گیا, کہیں قیامت تو نہیں آ گئی. آئے محل میں اور صبح تک بے چین رہے, دونوں سوئے نہیں. پھر صبح ہوتے ہی انہوں نے نجومیوں کو بلایا جو تانترک اس زمانے میں رہتے تھے, ان کو بلایا, مشورہ کیا کہ جلدی سے بتاؤ کل رات کو چاند کیسے 2 ٹکڑا ہو گیا, کیا ماجرا ہے, قیامت تو نہیں آئے گی, کیا بات ہے, سمجھ میں نہیں آئی. تو انہوں نے اپنے عمل کے ذریعے سے بتایا, کہا مکہ کے سرزمین میں کوئی ایک ایسا شخص پیدا ہوا ہے جس نے کل رات انگلی کے اشارے سے چاند کو 2 ٹکڑا کر دیا. تو راجا کے اندر ایک بے چینی شروع ہو گئی. پڑھا لکھا راجا تھا, اس نے کہا میں اس بات کو تحقیق کروں گا. میڈیا کا زمانہ نہیں, اخبار کا زمانہ نہیں, وہ ٹیلی فون کا زمانہ نہیں, موبائل کا زمانہ نہیں, کیسے اس بات کو تحقیق کی جائے, ریسرچ کیا جائے. کہا کسی قافلے کو اگر بھیجوں, قافلہ کب آئے, آتے وقت اگر میں مر جاؤں تو بات تحقیق نہ ہو سکے گی. راجا نے فائنل مشورہ کیا کہ مجھے خود چلنا چاہیے. راجا نے خود طے کیا, کچھ لوگوں کے ساتھ سفر شروع کر دیا اور سیدھا پہنچا, پتہ لے کر مکہ کے سرزمین میں پہنچا. جا کر لوگوں کو پوچھا کہ یہاں مکہ کے سرزمین میں کوئی محمد ابن عبداللہ ہے, کہا ہے. لوگوں نے پتہ بتا دیا, سیدھا آپ کے قریب پہنچ گیا. پہنچتے ہی کہا آپ کے چہرے کو دیکھتے ہی رہ گیا, دیکھ کر دنگ رہ گا, کتنا خوبصورت اور معصوم چہرہ, ہو سکے اسی کا یہ کمال ہوگا کہ آدمی ایسا کر سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا. پہنچنے کے بعد کہا آپ محمد ہیں, کہا ہاں میں محمد ہوں. کہا ایک بات پوچھوں, سچ بتانا, کہا بالکل سچ بتاؤں گا. کہا کل رات میں نے ماجرا دیکھا, کیا یہ سچ ہے کہ چاند 2 ٹکڑا ہو گیا اور لوگوں نے بتایا کہ آپ نے چاند کو 2 ٹکڑا کیا. کہا ہاں میں نے کیا تھا. پورا واقعہ سنایا. کہا بتاؤ یہ ماجرا کیا ہے. کہا بات تو سچ ہے, میں اللہ کا نبی ہوں, اللہ کا رسول ہوں, میرا کوئی کمال نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے مجھے جو علم دیا ہے, اللہ نے مجھے جو فضیلت و بزرگی بخشی ہے, یہ اس کی کرامت ہے. میں نے انگلی کے اشارے سے چاند کو 2 ٹکڑا کر دیا اللہ کا نام لے کر. پھر کہا جڑ جا, چاند دوبارہ جڑ گیا, کوئی مشکل بات نہیں ہے, میں نے ایسا کیا تھا. کہا پھر تمہارا مقصد کیا ہے. کہا میرا مقصد ہے اللہ کے دین کو دنیا میں پھیلانا, اور میری جو شریعت ہے میں جو لے کر آیا ہوں, اللہ کی جو مقدس کتاب ہے, اس کے قانون کو پورے دنیا میں نافذ کرنا, میرا مقصد یہی ہے, دوسرا کوئی نہیں ہے. تو فوراً اس نے کہا اپنا مقصد مجھے سمجھاؤ, اپنا کلمہ مجھے پڑھا دو. راجہ ہندوستان سے پہنچتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کلمہ پڑھتا ہے, کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے. اس کے بعد راجہ فوراً کہتا ہے یا نبی اللہ, اگر میں مسلمان ہو گیا, میں کلمہ پڑھ لیا, تو مجھے یہ حق بنتا ہے آپ کا یہ پیغام میں اپنے ملک میں لے جاؤں اور وہاں کے لوگوں کو بتاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے اپیل کی, درخواست کی کہ قافلے کو میرے ساتھ بھیجو, میں ان کو ساتھ لے جاؤں اور ہندوستان میں جا کر آپ کے مقصد کو سمجھائیں, اللہ کے دین کو سمجھائیں, اللہ کی مقدس کتاب کے بارے میں لوگوں کو بتائیں, وہاں بھی لوگ اسلام کو قبول کریں. میرے دینی اور ایمانی بھائیوں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی درخواست کو قبول کیا اور راجہ کے ساتھ ایک قافلے کو روانہ کیا. اور قافلے کے جو امیر تھے ان کا نام حضرت مالک رضی اللہ عنہ تھا. قافلے کا امیر طے کیا اور ان کو روانہ کیا. راجہ اس قافلے کو لے کے وہاں سے نکلنا شروع کیا, اپنے ملک ہندوستان کی طرف لوٹ رہا تھا. مکے سے سفر کیا تو اچانک دیکھو مقدر میں کچھ اور ہے. تو راجہ نے جیسے سفر شروع کیا, بس وہ جدہ تک ہی پہنچا تھا. جدہ شہر کے قریب جیسے راجہ اس قافلے کو لے کر پہنچا تو اچانک راجہ کی طبیعت خراب ہو گئی, اس کو تیز بخار آیا. راجہ جدہ میں وہیں پر رکا, اتنی طبیعت خراب ہوئی, کہا کہ میں اب نہیں بچوں گا. اسے پتہ چل گیا تو اس نے خط لکھ کر اور جو قافلے کے امیر تھے حضرت مالک رضی اللہ عنہ صحابی کے ہاتھ دیا, کہا ایک خط لو اور تمہیں سفر کو جاری رکھو, سیدھا ہندوستان میں پہنچو. میرا بھتیجا جو اس وقت میرے جگہ پر موجود ہے, جو راجہ ہے اس وقت وہاں کا, تم اس کو یہ خط دے دو اور ایک کام کو آگے جاری رکھو, اس کو بند نہ کرنا. حضور علیہ السلام کا جو پیغام ہے اس کو ہندوستان تک لے کر پہنچا کے دم لینا. تو حضرت مالک رضی اللہ عنہ ایک قافلے کو لے کر آگے بڑھے, فوراً وہ راجہ کا وہیں انتقال ہو گیا. تو اس کی قبر آج جدہ میں موجود ہے. تو راجہ وہیں پر دفن ہوا. وہ تو ایمان لا چکا تھا. یہ حضرت مالک رضی اللہ عنہ قافلے کو لے کر سیدھا کیرل کے سرزمین میں پہنچے اور بھتیجے کو جب خط دیا, پورے خط کو پڑھنے کے بعد بھتیجا زارو قطار رویا. چچا کی محبت میں بہت شریف آدمی تھا, انتقال ہو گیا. خط پڑھنے کے بعد تو
भतीजे नबी इस्लाम की तरफ माइल हो गया। होने के बाद इस्लाम की मोहब्बत उसके दिल में आ गई। पूरा दास्तान सुना। सुनने के बाद उन लोगों को कहा आप लोगों को क्या चाहिए बताओ, मैं पूरी मदद करूंगा। तो अल्लाह की इबादत के लिए उसने एक जगह दिया और अल्लाह के इबादत के लिए एक घर बनाया जिसको मस्जिद कहते हैं, मस्जिद की तामीर की। फिर वो काफिला वहीं रह गया। इस मौजू को मैं यहीं पर रोकूंगा, आगे नहीं बढ़ाऊंगा। मुख्तसर बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त से भी मुसलमान मौजूद हैं। तो उस वक्त क्या हुआ, उसने एक जगह दी, एक मस्जिद बनाई गई। आज भी वो मस्जिद मौजूद है जो कोडंगलोर की जामे मस्जिद जिसको कहते हैं। केरल शहर के अंदर एक शहर है कोडंगलोर, कोडंगलोर की जो जामी मस्जिद है आज भी वो मस्जिद मौजूद है। हुजूर अलैहिस्सलाम के वक्त की मस्जिद है और उस मस्जिद के सहन में एक 9 फीट लंबी कब्र मौजूद है जो हजरत मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की कब्र है, जो आज भी सहन में सोकर इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त से हिंदुस्तान में मौजूद है मुसलमान और इस्लाम मौजूद। ये हमारा मुल्क है, किसी के बाप का मुल्क नहीं है, किसी के बाप की जागीर नहीं है, ये हमारा मुल्क है। शुरू से मुसलमान यहाँ पर है, इंशाअल्लाह क़यामत तक रहेंगे, कोई हमको यहाँ से हटा नहीं सकता। तो बच्चों ने बहुत सारे अपने मुकालमे और तकरीर के जरिए ये बात बताया। मैं कुछ आगे बात बता के बात ख़त्म कर दूँ कि जनवरी 26 है, आप सब जानते हो 1947 में 15 अगस्त को जो देश आज़ाद हुआ, फिर उसके बाद 3 साल के बाद हिंदुस्तान का कानून बनाएगा। इस कानून के बनाने में मुसलमानों का सबसे ज्यादा रोल रहा है। गर्चे कानून लिखा मेरे दोस्त बुजुर्गों किसी और ने, मगर मशवरे से मुसलमानों का तय हुआ, जिसमें मौलाना हिफ्जुर रहमान सेवहारी थे, दूसरे बड़े उलमा थे, मौलाना अबुल कलाम आजाद साहब थे। इन्होंने बैठकर इस कानून को बनाया था और कानून को देश में नाफिज किया गया था। तो आज ये कह रहे मुसलमानों ने क्या दिया, हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे, मेरे हिंदुस्तान के गोशे गोशे में जहाँ जाओ जमीन खोद कर देखो तो हिंदुस्तान के अंदर से आवाज आएगी कि मुल्क मुसलमान का है और इसने आज़ाद किसी ने किया तो मुसलमानों ने किया है। जब अंग्रेज इस मुल्क के अंदर दाखिल हुए तो हुकूमत भी मुसलमानों के हाथ थी। सन 1601 के अंदर पहला अंग्रेजी काफिला जब हिंदुस्तान के अंदर कदम रखा, हिंदुस्तान की खूबसूरती को देखा, हिंदुस्तान के खजाने को देखा मेरे दोस्त बुजुर्गों, तो उनके दिल में गलत ख्याल पैदा हुआ। तो उन्होंने एक प्लानिंग शुरू किया। मेरे दोस्त बुजुर्गों, कहा कि इस मुल्क को कैसे कब्जे में ले। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, इसी मकसद को तेजी से आगे बढ़ाने के लिए कोलकाता के अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी की बुनियाद रखी। अपने मकसद की तरफ तेजी से आगे बढ़ते चले गए। फिर मेरे दोस्त बुजुर्गों, जमाना आया सन 1857 की जंग आज़ादी, हिंदुस्तान की तारीख एक मशहूर बाब है, इसको पढ़ो। कहते हैं मुसलमानों ने क्या कुर्बानी दी। एक दिन के अंदर 3,55,000 मुसलमानों को शहीद किया गया था, जिसमें सिर्फ 55,000 उलमा इकराम थे। 55,000 उलमा इकराम थे। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, सबूत चाहते हो तो चांदनी चौक से लेकर जामे मस्जिद तक जाओ, कोई दरख्त ऐसा बाकी नहीं था जहाँ किसी आलिम को सूली पर न लटकाया गया था। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, इस देश को आजाद करने के लिए उलमा ने क्या क्या कुर्बानियां दी है वो तो बयान नहीं किया जा सकता मुख्तसर वक्त में। देखो, जो बच्चों ने भी अभी बताया, फतेह अली सुल्तान टीपू शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने जवानी की हालत में सिर्फ 49 साल की उम्र में अपना सब कुछ गंवा दिया, बीवी को बेवा किया, बच्चों को यतीम किया, सल्तनत को अलविदा किया। इतना ताकतवर नौजवान मेरे दीनी और ईमानी भाइयों किस लिए शहीद हुआ? इस मुल्क के आजादी को बाकी रखने के लिए। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, उनके अब्बा सुल्तान हैदर अली और ये बाप बेटे मिलकर 22 साल तक मुसलसल अंग्रेजों से उन्होंने जंग लड़ी, सब कुछ कुर्बान कर दिया देश की आजादी को बाकी रखने के लिए। इधर नवाब सिराजुद्दौला, बहुत सारे ऐसे नाम है, कहाँ कहाँ बताए, डॉक्टर अब्दुल गफ्फार खान, डॉक्टर हकीम अजमल खान, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। फिर उसके बाद उलमाए देवबंद सामने आए, ऐसी ऐसी कुर्बानियाँ। मौलाना कासिम नानोतोई, मौलाना रशीद अहमद गंगोई, शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन देवबंदी, शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी, मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, शेख अशरफ अली थानवी, बड़े बड़े लोग आए, ऐसी कुर्बानियाँ दी है। जाओ तारीख पूछो, एंडोबान निकोबार से काला पानी के सजा के नाम से जो मशहूर है, जो जगह जहाँ पर उलमा को मेरे दोस्त 20-20 साल 25-25 साल तक जहाँ पर
قید کیا گیا تھا، اسی قید کی حالت میں کئی لوگوں کا انتقال ہو گیا. کئی لوگ جب واپس آئے اتنے بوڑھے ہو چکے تھے کہ اپنے بچوں کو پہچان نہیں پا رہے تھے. میرے دوست بزرگوں، ایسا حال پوچھو، جا کے ان کے قبروں سے پوچھو، چرچل کے قبر سے جا کے پوچھو، جنرل ڈائر کے میرے دوست کارنامے پڑھو، لارڈ ویزلی کا داستان ظلم پڑھو کہ انگریز بتائیں گے، ان کے مورخین بتائیں گے کہ کیا کیا مسلمانوں کے ساتھ کیا گیا. میرے دینی اور ایمانی بھائیوں، یہ جو غیر برادری کے لوگ ہیں یہ ابھی خرگوش کی نیند سو رہے تھے. اس دور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا کس کو؟ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو سن 1802 کے اندر. پہلی وہ شخصیت ہے، پہلے وہ ہستی ہے جنہوں نے ہندوستان میں سب سے پہلا فتویٰ دیا انگریزوں سے خلاف جہاد کے لیے، جبکہ دوسرے لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا کہ انگریز پورے ملک میں قابض ہو چکے تھے. سب سے پہلے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فتویٰ دیا کہ لوگوں یا تو انگریزوں سے جہاد کرو یا پھر اس ملک چھوڑ کر دوسرے ملک کو چلے جاؤ. اب میرے دوست بزرگوں، اس فتوے کو لے کر شاہ اسماعیل شہید دہلوی، شاہ سید احمد شہید دہلوی، دونوں نے رائے بریلی، دونوں نے لے کر پورے ہندوستان میں اس فتوے کو گھوما اور مسلمانوں میں تقریر کی، مسلمانوں کو جمع کیا، جذبہ جہاد کو بھارا. پھر مسلمان تیار ہوئے. مسلمانوں سنو اور غیروں کو بتاؤ، اپنے بچوں کے تاریخ یاد دلاؤ. اتنی قربانیاں مسلمانوں نے دی ہے. یہ لوگ کہاں تھے؟ مہاتما گاندھی جی، ولبھ بھائی پٹیل، سبھاش چندر بوس، جو بھی لوگ، جواہر لال نہرو، اس سب بعد میں آئے، بہت بعد میں آئے. جب بالکل دیش آزادی کے کگار پہ کھڑی تھی اس وقت یہ لوگ آ کر انگلی کٹا کے شہیدوں میں اپنا نام لکھا دیا. میرے دوست، اصل قربانی تو مسلمانوں نے دی ہے. اور ایک زندہ ثبوت آپ کو بتا دو جس کو کوئی مٹا نہیں سکتا، نہ کوئی مائی کا لال انکار کر سکتا. جاؤ انڈیا گیٹ پر، جو آج بھی انڈیا گیٹ موجود ہے جس کو انگریزوں نے بنایا تھا، جا کر دیکھو. انڈیا گیٹ پر میرے دوست بزرگوں، انڈیا گیٹ پر 95,300 فوجیوں کے نام لکھے ہیں، جس میں سے 61,000 مسلمان فوجیوں کے نام لکھے ہیں. اور کیا چاہیے اس دیش کو قربانی کے لیے؟ 61,000 مسلمان شہیدوں کے نام انڈیا گیٹ پر لکھے ہوئے ہیں، جو آج بھی موجود ہے. اس کو کوئی مٹا نہیں سکتا. مسلمان اس دیش کے غدار ہیں. آج ہمیں کہا جاتا ہے یہ ٹیررسٹ ہے، اسلامی چرم بندی ہے، دہشت گرد ہے، ان کو دیش سے ہٹاؤ، یہ دیش کے غدار ہے. غدار ہم نہیں ہے. ہر زمانے میں، ہر وقت میں، ہر موڑ میں ہم نے اس دیش کی حفاظت کی ہے اور قیامت تک کریں گے انشاءاللہ. ہم غدار نہیں ہو سکتے. غدار تو تم ہو. گاندھی جی کو تم نے مارا، غدار تو تم ہو. اندرا جی کو تم نے مارا، غدار تو تم ہو. راجیو جی کو تم نے مارا ہے، تم غدار ہو. ہزاروں ثبوت تمہاری ہے. ہم غدار نہیں ہے. آزادی کے پہلے بھی ہم نے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں اپنی گردنیں کٹائی ہے. آزادی کے بعد بھی جب دیش کو ضرورت پڑی، ہم عبدالحمید حوالدار بن کے پاکستانی ٹینک سے ٹکرا کے اپنے کو جلا کر راکھ کر لیا، مگر اس دیش کو بچا لیا. ہم وفادار ہے. جب ہندوستان کا قانون بنائے گا تو ہندوستان کو مضبوط بنانے کے لیے سب سے پہلے جس نے سائنس اور ٹیکنالوجی کو ڈیولپ کرنے کا کوئی مشورہ دیا تھا، کوئی خاکہ اور ڈائیگرام پیش کیا تھا، یہ کوئی اور نہیں تھا. میرے دوستو، ہم سب کے مربی، اکابر، مجدد، مفکر، بڑے عالم دین مولانا ابوالکلام آزاد تھے، جنہوں نے سب سے پہلے بنگلور کے اندر سائنس ریسرچ سینٹر کی بنیاد رکھی تھی. مولانا ابوالکلام آزاد تھے جو ہندوستان کی آزادی کو باقی رکھنے کے لیے، قیامت تک کے لیے انہوں نے سب سے پہلے سائنس اور ٹیکنالوجی کا بنیاد کو رکھا تھا. یہ مولانا ابوالکلام آزاد تھے. اور اسی سائنس اور ٹیکنالوجی کو تکمیل تک پہنچانے کے لیے ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کو اللہ نے پیدا کیا، جس نے ہندوستان کو وہ لیول پر لا کے کھڑا کر دیا جو آج امریکہ سے آنکھ ملا کے بات کرتا ہے، روس کے مقابلہ کرتا ہے، چین کے مقابلے میں کھڑا ہے. کوئی بھی ملک اب ہندوستان پر حملہ نہیں کر سکتا. حملہ کرنا اتنا آسان نہیں ہے. تو کس کا صدقہ ہے؟ ارے بتاؤ میرے جوانوں، میرے بزرگوں، بچوں میں سب سے کہوں گا یہ تاریخ پڑھو اور انہیں بتاؤ کہ ایٹم بم ہندوستان کو کس نے دیا؟ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام نے دیا. میزائل مین کس کا لقب ہے؟ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کا لقب ہے، کسی اور کا نہیں. ارے ڈاکٹر عبد الکلام نے وہ خاکہ اور ڈائیگرام پیش کر دیا. ہندوستان کو قیامت تک آنے والے سائنسدان بغیر ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام
कलाम को पढ़े हुए अपने इल्म को मुकम्मल नहीं कर सकते, साइंस के इंतहा तक नहीं पहुंच सकते। जहाँ भी हिंदुस्तान को जहाँ तक ले जाए सबके जड़ डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम है। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, एक मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद जिसकी बुनियाद रखे और एक डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम जिसको तकमील तक पहुंचा दिए। तुम कहाँ कहाँ तक ऐलान करोगे कि मुसलमान गद्दार हैं? मुसलमान गद्दार नहीं है, शुरू से वफादार हैं। मेरे दोस्त आज भी वफादार हैं, कल तक इंशाअल्लाह क़यामत तक भी हम इसके वफादार रहेंगे। हम इस देश से कभी गद्दारी नहीं कर सकते। इसीलिए मैं अपील करूंगा बच्चों से, नौजवानों से, बूढ़ों से और बुजुर्गों से, हम हिंदुस्तान की तारीख को पढ़ें, अपने आबा व अजदाद की तारीख पढ़ें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस देश में जन्म लो उस देश से वफादारी करो, अपने वतन से मोहब्बत करो। इसीलिए वतन से मोहब्बत भी ईमान की अलामत है। जब आप वतन से मोहब्बत नहीं करोगे आपका ईमान मुकम्मल नहीं होगा। हम देश से गद्दारी कहाँ करते? इस्लाम तो हमें सिखाया कि देश की वफादारी करो, जिस देश में जन्म लो उस देश की हिफाजत करो। हम हमेशा देश की हिफाजत करते हैं, हम देश से गद्दारी नहीं करते। मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, तो मैं अर्ज करूंगा हमारे बच्चे आगे आए, आगे बढ़े, अंग्रेजी पढ़ें, उड़िया पढ़ें, हिंदी पढ़ें, संस्कृत पढ़ें, हर जबान पढ़ें। हमारे बच्चों में एक बेदारी पैदा होना चाहिए। आज मुसलमान क्यों मारे जाते हैं? मुसलमान क्यों पीछे हैं? आज क्यों ऐलान किया जाता है कि मुसलमान को हटाओ? मुसलमानों ने इल्म हासिल करना छोड़ दिया, न दीन का इल्म हासिल करते हैं न दुनिया का इल्म हासिल करते हैं। हमारे लोग तो यूँ कहते हैं कि हम बच्चों को मदरसे में पढ़ा के क्या होगा। तो मैं कहता हूँ दुनिया भी कहाँ पढ़ाते हो? हमारे यहाँ इतना बड़ा इलाका है, कोई बड़े अच्छे डॉक्टर नहीं मिलते, कोई बड़े वकील नहीं मिलते। इतने बड़े इलाके में एक कोई बड़ा अच्छा वकील नहीं है, एक कोई डिग्री वाला अच्छा इंजीनियर नहीं मिलता। इतने बड़े इलाके में कोई एक साइंटिस्ट नहीं है मुसलमान। क्यों? हम कहाँ बच्चे को दुनिया पढ़ाते हैं? दीन से तो महरूम है, हम दुनिया से भी महरूम हैं। हम ये नहीं कहते, न हमारे अकाबिरीन ने भी ये नहीं कहा, न हमारे बड़े ऐलान नहीं करते, न अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नहीं कहा कि सब के सब मदरसे में आ जाओ, हाफिज मौलवी बन जाओ। कोई ज़रूरी नहीं है। ज़रूरियात दीन जो है वह हर बच्चे को सीखना ज़रूरी है। ज़रूरियात दीन सीखने के बाद आप आलिम, आप कुछ भी बनो, डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, कलेक्टर बनो, क्लास 1 ऑफिसर बनो, कोई मना नहीं है। अरे इस्लाम ने तो सब कुछ सिखाया। आज जो टैंक बनाते हैं, ये टैंक किसने बना के दिया? एक सहाबी हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये टैंक बनाना सिखाया था। बहुत सारी चीजें हैं जो साहबे कराम ने सिखाया। साइंस और टेक्नोलॉजी का इल्म भी इस्लाम ही से लेते हैं। एक बड़ा साइंटिस्ट दुनिया में बनने के लिए कुरान का मुताला जरूरी है। जब तक आप कुरान का मुताला नहीं करोगे दुनिया का माहिर साइंटिस्ट नहीं बन सकते। कुरान पढ़ने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म को पढ़ना आपके लिए जरूरी है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म को नहीं पढ़ोगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को नहीं पढ़ोगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैरेक्टर को नहीं पढ़ोगे तो आप दुनिया में कोई बड़े इंसान नहीं बन सकते। बड़े इंसान किसी भी लाइन में आप अगर उसकी इंतहा तक पहुंचना चाहते हो तो इस्लाम का मुताला करो, कुरान का मुताला करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को रिसर्च करो। जब तक ये काम नहीं करोगे तुम आगे नहीं बढ़ सकते। इसीलिए मैं अपील करूंगा जो मुरब्बी यहाँ पर मौजूद हैं, जो भी सुनते हैं इस बयान को या मीडिया के जरिए जो भी बाद में सुने, सबसे अपील करूंगा कि अपने बच्चे को बढ़ाएं, अपने बच्चों को पढ़ाएं और आगे बढ़ाएं। ये बच्चे अगर पढ़ेंगे, बच्चों के अंदर इल्म आएगा, टेक्नोलॉजी आएगा, बच्चे कुरान पढ़ेंगे, साइंस पढ़ेंगे, दोनों चीज के जब इल्म आएगा तो यही बच्चा आगे पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह आगे चलकर फिर हमारे अंदर से भी मौलाना अबुल कलाम आजाद जन्म लेंगे, फिर हमारी बच्चे बढ़कर डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम बनेंगे जिसके सामने पूरी दुनिया झुकेगा। आज कह रहे हैं मुसलमानों के लिए कोई कोटा मांग रहे हैं, कोटे की भीख मांग रहे हैं, सरकार से नौकरी मांग रहे हैं। मैं तो इसके खिलाफ हूँ। मैं कहता हूँ अपने बच्चे को इस काबिल बनाओ, बच्चे को इस लायक बनाओ, बच्चे के अंदर वो क्वालिटी पैदा करो कि सरकार खुद बुला के उसको नौकरी देगी। एक मिसाल डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम का देकर बात अब खत्म करूंगा कि डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम मेरे दोस्त बुजुर्गों, जब साइंस रिसर्च सेंटर से उन्होंने इस्तीफा दिया था, जब वो रिटायरमेंट लिया तो घर आ गए। उनका ये ख्याल था कुछ दिन बच्चों को पढ़ाओ, कॉलेज में जाओ, यूनिवर्सिटी में जाओ, इस तरह की कुछ जिंदगी गुजारने का उनका ख्याल था। मगर ऐसा हुआ भाई यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे थे, इस्तीफा देने के बाद प्राइम मिनिस्टर का फोन आता है। उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे डॉक्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी। तो अटल जी
اٹل بہاری واجپئی نے فون کیا کہ کلام صاحب کہاں پر ہو؟ کہا میں ایک یونیورسٹی کے اندر ہوں. کہا آپ تھوڑا سا باہر ہو جاؤ. فون میں بات کیا. کہا میں آپ سے مشورے کے لیے فون کیا. کہا بتاؤ پرائم منسٹر صاحب کون سا مشورہ، کیا مشورہ ہے؟ کہا میں چاہتا ہوں آپ کو دیش کا پریسیڈنٹ بنایا جائے، جو سب سے بڑا عہدہ ہے ہندوستان کا، پریسیڈنٹ کا عہدہ. کہا وہ عہدہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، پریسیڈنٹ کو آپ کو بنانا چاہتے ہیں ہم لوگ. مشورے سے طے کیا گیا. تو ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام نے منع کیا. کہا سر میں اپیل کرتا ہوں، میں اب پریسیڈنٹ نہیں بن سکتا، میری عمر نہیں ہے، میں کچھ آزادی چاہتا ہوں، کچھ دن ریسٹ چاہتا ہوں، کہ میں پریسیڈنٹ نہیں بنوں گا. انکار کیا. تو اٹل بہاری واجپئی جی نے زبردستی کہا کہ میں پرائم منسٹر کا حیثیت سے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں آپ اس عہدے کو قبول کر لو. لوگوں کو یہ عہدہ ملتا نہیں ہے، مشکل سے ہم چاہتے ہیں آپ کو عہدہ دینا، آپ کیوں منع کرتے ہیں؟ بہت بڑا پوسٹ ہے ہندوستان کا، ہم چاہتے ہیں آپ کو عزت کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو، آپ جب تک رہو انڈیا کا پریسیڈنٹ رہو. تو کہ انہوں نے منع کیا. تو پھر فون رکھ دیا. پھر دوبارہ فون کیا، بار بار 3 بار ان کو کال کیا، بار بار مشورہ کیا کہ آپ دلی آ جاؤ. دلی آئے تو بہت زیادہ سمجھانے کے بعد ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام تیار ہوئے. پھر ان کو پریسیڈنٹ بنایا گیا ہندوستان کا. میرے دینی اور ایمانی بھائیوں، تو یہ کیا تھا؟ وہ بھی تو آخر ایک مسلمان تھے، اور بی جے پی کی سرکار تھی، بی جے پی گورنمنٹ نے ان کو پریسیڈنٹ بنایا ہندوستان کا. اس لیے علم اور ٹیکنالوجی ان کے اندر جو تھا، پرائم منسٹر کو اپنے قدموں میں جھکا دیا. صرف وہی نہیں، ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام وہ انسان تھے، جب ان کا انتقال ہوا 1.5 گھنٹے کے لیے سپر پاور ملک امریکہ نے اپنے جھنڈے کو جھکا دیا تھا. ان کے سلامی کے لیے 1 لاکھ ملٹری نے جن کو سلامی دے کر دنیا سے رخصت کی. 3 دن تک پورے دلی دارالسلطنت دہلی کے اندر میوزک برارا منا تھا. ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کا اس طرح شوق منایا گیا. یہ کون تھا؟ ایک مسلمان تو تھا، کوئی دوسرے قوم کا نہیں تھا. تو کیوں کہتے آج مسلمانوں کی عزت نہیں ملتی، نوکری نہیں ملتی؟ مسلمانوں، آپ سے اپیل کروں گا، آپ اپنے بچے کو پڑھاؤ، انشاءاللہ آپ کو بھی وہ عہدہ ملے گا. اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کو آگے بڑھائیں گے، آپ کو عزت و شہرت دونوں ملے گی. سب کا جڑ ہے علم، علم حاصل کرو. اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کروں گا. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.